السلام عليكم ولا تؤثر وتمم بالخير وبك نستعين ربي زدني علما. آیت نمبر 8. وَإِنَّا اور واو اور نہ بے شک ہم والے ہیں ماں اس کو جو علیہا اس پر ہے صعیدن میدان جروزن چٹیل. ٹھیک ہے، یہ جروزہ اگر ہم لوگ وقف کریں گے تو جروزہ یعنی چٹیل. اب کیا کہا جا رہا ہے؟ یہ آیت پچھلی آیت سے ہی کنیکٹ ہے، ریلیٹڈ ہے کہ جیسے ہم نے پڑھا تھا میں کہ بے شک بنایا ہم زمین کا اور ہر چیز کو ہم نے ڈیٹیل سے دیکھا تھا. ٹھیک ہے، اب اس آیت میں اسی سے ریلیٹڈ بات کی جا رہی ہے کہ کیا کہا اللہ نے کہ اور بے شک ہم البتہ بنانے والے ہیں. اب یہاں پہ دیکھیں اس آیت میں زمین کا ورڈ نہیں ہے. ٹھیک ہے، کیوں؟ کیونکہ کیا اشارت پیچھے بات ہو چکی ہے زمین کی، کہ زمین کی بات کی جا رہی ہے. اس وہی اسی میں زینت کی چیزیں بھی ہیں اس پر ہے، یعنی کہ زمین کی میں اس کو چٹیل میدان بنانے والے. اچھا، اس کا پہلے گرامیٹیکل تھوڑا سا دیکھ لیتے ہیں. وَإِنَّا واو حرف ہے، اِنَّا بے شک ہے. انشاءاللہ کہ میری آیات تھی، میں نے ان میں ترجمہ لکھا تھا، کوشش کروں گی کہ میں میری آیات ہوں ہینڈ ریٹن میں وہ میں ساتھ ترجمہ وہ کر کے اشارہ کر کے بتا رہے کہ وہ بے شک ہم لجائلون. اب دیکھیں لجائلون میں بھی کیا ہے؟ لام زبر لا ہے، یہ کیا ہے؟ حرف ہے. ٹھیک ہے، جائلون. جائلون میں کیا ہے؟ جیم آئین اور لام، یہ ہو گیا اس کا روٹ ورڈ. ٹھیک ہو گیا، اور اینڈ میں جو واو نون ہے. اچھا، میں آپ کو علامت بتانے لگی ہوں، اور اب پورے انشاءاللہ جب پوری صورت ہم پڑھیں گے جہاں جہاں اینڈ میں واو نون آئے گا نا، میں صرف آپ سے نہیں اس کے بارے میں انشاءاللہ شیئر کروں گی کہ یہ کیا ہے، جمع کی طرف اشارہ دے رہا ہے. اب دیکھیں میں نے آپ کو ایک چھوٹا آپ کو اس کی یہ رٹا لگانا نہیں ہے. اب جب آپ کے پاس بس اس کے بارے میں ہم کس پر تھے؟ علیہا پہ. اس میں بھی کیا ہے؟ دو چیزوں کا ہے. ٹھیک ہے، الا اس کا ترجمہ کیا ہے؟ یہ کیا ہے؟ حرف جا رہا ہے ہمارے پاس. ٹھیک ہے، اور ہا کیا ہے؟ ہمارے پاس ضمیر ہے. اب یہ ہا کی ضمیر کس طرف جا رہی ہے؟ زمین
की तरफ, जो कि पिछली आयत में जिसकी बात की गई है, ठीक है। हाज बरल था, जैसे मैंने आपको बताया ना, जमाइर क्या होते हैं, यानी कि जैसे हम प्रोनाउंस यूज करते हैं इंग्लिश में भी, ही, शी, इट, इस तरह करके हम, मतलब एक ही बात को हम बार बार नहीं, एक बंदे का नाम हम बार बार नहीं लेते हम लगा की बात करते हैं। इसी तरह उर्दू में भी देखिए, अगर हमें कुछ कहना होता है तो अगर फॉर एग्जाम्पल कहना है, आयशा हमारे घर आई, उसने खाना खाया, उसने पानी पिया, तो पता चला वो अच्छा रूट वर्ड, किसी के 3 हर्फ होते हैं, किसी के 4 हर्फ होते हैं, और इन्हीं के जरिए तनवीन है, सईद एंड जुरूज क्या है इसका तर्जुमा, इसमें कुछ भी ना हो, यानी कि जो जैसे एक तरह से बंजर जमीन हो जाना, ठीक है। तो अल्लाह ताला अब क्या कह रहे हैं इस आयत में, अल्लाह ताला झिंझोड़ कर क्या बोल रहे हैं कि जिस जीनत पर वो इतना इतरा रहे हैं, और खास तौर पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली भी दे रहे हैं कि ये लोग जिन चीजों पर इतना इतरा रहे हैं, जमीन पर जो मौजूद जो जीनत इनकी लिए, जिसके लिए इतना फख्र कर रहे हैं, इतना तकब्बुर, यहाँ तक कि इनका खुद भी कोई वजूद नहीं होगा, ठीक है। तो अल्लाह ताला इस तरफ इशारा करें कि अगर हम देखें, अगर आज हम अपने लिए भी अगर देखें, शायद में से हम अपने लिए अगर करना चाहते हैं, तो देखें अगर आज हम इस दुनियाइशों के लिए आसाइश, अल्लाह ताला की बात को, अल्लाह के अहकामात को हम क्या कहकर पीछे हो जाते हैं, लोग क्या कहेंगे, मुआशरा क्या कहेगा, मेरा दिल नहीं मानता, मेरा दिल ये चाहता है कि मैं ये चीज करूं, मतलब जब एक चीज अल्लाह ने मना कर दी, हम कौन होते हैं हम अपने दिल की बात माने, या लोगों की बात माने, या फिर मुआशरे की बात माने। इसी तरह जब एक चीज से अल्लाह ने रोक दिया है, तो हम कौन होते हैं हलाल हो जाए किसी तरह हम इसको कर, जीनत की जमीन में जो कुछ भी है सब कुछ एक न एक दिन क्या हो जाना है, खत्म हो जाना है, सब कुछ मिट जाना है, ठीक है। क्या रहेगा, सिर्फ और सिर्फ इंसान के वो अमाल रहेंगे जो उसने उस दुनिया में किए होंगे, ठीक हो गया। नेक्स्ट आयत है हमारे पास, आयत नंबर 9। आयत नंबर 9 है, अम हम क्या, हसिबता समझा आपने, अन्ना के बेशक असहाबल कहफी गार वाले, वर रकीमी और कुतबे वाले, कानू थे वो मिन आयातिना हमारी निशानियों में से, अजब अजीब, यानी कि अब यहाँ से हमारी ना बात थोड़ी अब चेंज हो रही है, यहाँ से क्या कहा जा रहा है, क्या, हसिबता, हमारे पास हर्फ है, हसिबता, हसिबता समझा आप ने, समझा, हसिबता यानी समझना ना, एक फेल है, ठीक है, फेल है। और जो ता है ना, ताकि वो जो जबर लगी, आपको पता है इसकी वजह से आपको तरफ वो करके कहा जा रहा है, आपकी तरफ इशारा करके कहा जा रहा है कि क्या समझा आपने, ठीक है, अन्ना के बेशक, असहाब अल काफी, के क्या है, असहाब, असहाब क्या है, हमारे पास ये भी इसम है, ठीक है। जैसे और कहाफ क्या है, ये भी हमारे पास इसम है, ठीक है। देखिए अल कहाफ शुरू में अलिफ लाम आए तो ये भी हमारे पास इसम है। अच्छा ये देखिए, मैं नोट्स में ज्यादा ही डिटेल्स लिखी हैं, लेकिन मैं आप लोगों को बहुत कम कम करके लिखी जाऊंगी, ताकि आप लोगों को ये चीजें बहुत मुश्किल ना लगे, बर्डन ना लगे, क्योंकि असल चीज तो ये क्या है कि हमने समझना है, ठीक है, कुरान को समझना है, और क्या करना है, उस पर अपने अमल करने के लिए चीजें लेनी है कि शायद में हमें क्या कहा जा रहा है, इसमें हमारे लिए क्या लेसन है। और ये बात मैं कोशिश करूंगी कि हर क्लास में मैं बताऊं कि ग्रामर
का थोड़ा सा टच देने का मेरा मकसद सिर्फ इतना है, ताकि जैसे मुझे इस चीज का इल्म हुआ है, मुझे इस चीज की मुझे पता चला है और मुझे फायदा हुआ है, तो मैं चाहती हूँ आप लोगों को भी पता चले कि अगर हम ग्रामर सीख लेते हैं, ठीक है, वो भी बेशक आप वो तो अपने ऊपर बर्डन करके नहीं, थोड़ी स्लोली स्लोली करके कुछ कुछ इलामात इंसान, तो वो फिर हमें, आपको पता है, तर्जुमा याद करने में बहुत आसानी हो जाती है। हमें तर्जुमे को रट्टा लगाने की जरूरत नहीं पड़ती। जैसे भी मैंने पीछे आपको बताया, वाव नून, मैंने आपको इलामत बताई कि वाव नून जहां भी एंड में आएगा, हमें पता चल जाएगा कि यहाँ इसका तर्जुमा जमा में किया जाएगा, ठीक है। तो इस तरह क्या होता है, हमें तर्जुमा करने में बहुत आसानी हो जाती है, हमें इसका रट्टा लगाने की जरूरत नहीं पड़ती। ठीक हो गया। तो बाकी जो इतनी डिटेल्स के साथ ये लिखा हुआ है, ये इंशाल्लाह हम आहिस्ता आहिस्ता स्लोली स्लोली फिर मैं आपके साथ आहिस्ता आहिस्ता बढ़ाती जाऊंगी आपके लिए, छोटी छोटी बातें आपसे शेयर कर करके, ठीक है। वर रकीमी, वाव हर्फ है, ठीक है। अर रकीम, अब देखिए शुरू में अलिफ लाम आया है, तो ये क्या हो गया, इसम, ठीक है। रा, कॉफ और मीम इसका रूट वर्ड है। कानू, क्या, कानू में भी देखिए, अब जैसे मैंने आपको बताया ना, काफ, देखिए इसका रूट वर्ड क्या है, काफ वाव नून। अब मैं आपको बताती हूँ, देखिए आपने कुरान में, आप कुरान की तिलावत करते हैं, आपने देखा होगा, कानू, यकूनू, तकूनू, काना, कुन, मतलब देखिए कितने मुख्तलिफ हमारे पास इस तरह के वर्ड्स बन जाते हैं ना। तो ये मेन उसका क्या होता है, काफ वाव नून होता है। अब यहाँ पे भी जो कानू आया ना, कानू, अब ये भी हमें क्या पता चल रहा है कि क्या है, कानू थे वो, थे वो। अब यहाँ पे कानून का मतलब है थे, और जो एंड में वाओलिफाई, इसका तर्जुमा यहाँ पे, इसका तर्जुमा आ रहा है कि वो, यानी कि वो सब, उन सब की तरफ इशारा करके जमा की तरफ बात की जा रही है, ठीक है। कि कानू थे वो, मिन आयातिना, क्या, हमारी निशानियों में से, मिन हरफे जर है, इसका तर्जुमा है से, आयात के इसम है, ठीक हो गया। हमजा या इसका रूट वर्ड है। और नून अलिफ ना, नून अलिफ ना वही है जो हमने भी शुरू में पढ़ा कि ये इसमें जमीर होती है, और क्या है, जमा के लिए बात की जा रही होती है इसमें, ठीक है। वहां पे अल्लाह ताला ने मतलब एक, जैसे अल्लाह ताला ने अपने लिए हम का वर्ड यूज किया, अपने लिए इस तरह, यहाँ पे जो हम का वर्ड यूज हो रहा है, ये मतलब लोगों की तरफ, ठीक है, कि थे वो हमारी निशानियों में से। नून इतना, यानी कि यहाँ पे देखिए अल्लाह ताला यहाँ पे नून इतना भी अपने लिए कह रहा है। अब यहाँ पे आप जमा का वर्ड परेशान नहीं होना कि अल्लाह ताला अपने लिए जमा का क्यों इस्तेमाल कर रहे हैं। दौर पीछे चले जाए, वहां पे भी जो देखिए, जो बादशाहों का दौर होता था, वो कैसे खुद को हम करके मुखातिब करके बात करते थे, ठीक है। तो ये एक अलग सा अंदाज है सिर्फ अल्लाह का, कि अल्लाह ताला ने अपने लिए वाहिद का इस्तेमाल भी किया है और अपने लिए जमा का इस्तेमाल भी किया है, ठीक है। तो क्या कहा, हमारी निशानियों में से, अजबा, अजीब, और जब हमें भी देखे तनवीन लगी हुई है, तो ये इसम है। क्या समझा आपने कि बेशक गार वाले और कुतबे वाले थे वो हमारी निशानियों में से अजीब, यानी कि कहा जा रहा है कि क्या आप लोग, आपके लिए और खासतौर पर आपसे मुखातिब करके ना, हम सबको भी ये बात पहुंचाई जा रही है, हमें भी बताया जा रहा है, ठीक है। कि मतलब क्या ये वाकया, ये किस्सा, ये खास तौर पर अच्छा, कहफ क्या होता है, कहफ होता है, वो कहते हैं कहफ, ठीक है। मतलब ये है कि वो तख्ती, यानी कि वो जिस पर उनके नाम लिख दिए गए थे, या जो उनको मेंशन कर दिया गया था, तो कुतबे वाले, ठीक हो गया। तो मतलब ये लोग, यानी कि इनका ये जो किस्सा भी इंशाल्लाह हम आगे पढ़ेंगे, अभी इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता पढ़ेंगे कि उनको कैसे, क्या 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 उनके साथ क्या हुआ, वो कैसे दरगार तक पहुंचे, फिर वो कैसे अल्लाह ताला ने उनको सुलवाया, अल्लाह ताला साथ साथ करवटें बदल रहे थे, मतलब वो एक तरह से सोए हुए थे। और मतलब ना, बहुत मजे थे, इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे किस्सा। तो क्या कहा कि मतलब ये किस्सा, ये, अब देखिए, इस तरफ भी अल्लाह ने इशारा किया कि देखिए, इससे पहले अल्लाह ने किस तरफ बात की थी, जमीन की तरफ, आसमान की तरफ बनाने की, कि आसमान को बनाना, आसमान को पैदा करना, जमीन को बनाना और उसके अंदर मौजूद तमाम चीजों को बनाना, ये उससे ज्यादा बड़ी निशानी है। खुद इंसान को बनाना, ये उससे और ज्यादा बड़ी निशानी है। तो ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं है कि मतलब जो अल्लाह ने यहाँ कह रहे हैं ना कि 309 साल ये सोए, और मतलब उनकी इस बारे में, किसी के बारे में वो बता रहे हैं। तो जैसे कि हम देखें, सूरह बकरा में भी हम देखे पढ़ते हैं उस बारे में, हजरत उजैर अलैहिस्सलाम के किस्से के बारे में, कि वहां पे उनको 100 साल सुला दिया गया, ठीक है। तो यहाँ पर अल्लाह ने जमीन की जीनत के बारे में बात करके, जमीन और आसमान की पैदाइश के बारे में बात करके क्या कहा, कि वो चीजें, यानी कि वो ज्यादा और ज्यादा बड़ी निशानी, और खासतौर पर खुद इंसान का पैदा होना,
ہر چیز کا جو چل رہا ہے نظام، وہ اور زیادہ بڑے، اور وہ کتنے مطلب کیسے وہ ادھر پکائے، ان کے ساتھ کیا معاملہ ہوا، ان کی تھوڑی ہسٹری کیا تھی، تو انشاءاللہ پھر ہم لوگ کیا وہ نیکسٹ لاسٹ جانے والی ہر چیز ہمارا یہ شان و شوکت ہے، مال ہے، کاروبار ہے، زمینیں ہیں، جس کے لیے لوگ خاندانوں کے خاندان اجاڑ دیتے ہیں، دشمنیاں پالتے ہیں، دشمنیاں کرتے ہیں، لوگوں کے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے بغض حسد، یہ چیزیں ہوتی ہیں، چیزوں کی خاطر لوگوں کی وہ کرتے ہیں، تو یہ سب کچھ ادھر کا ادھر ہی رہ جانا ہے انسان۔ جس سے پہلے بھی ہم نے شاید کلاس میں نے آپ سے شیئر کیا تھا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا، مفہوم حدیث ہی ہے کہ انسان جب قبر میں جاتا ہے تو وہ تین چیزیں لے کر جاتا ہے، ایک اس کی اولاد، ایک اس کا مال، اور ایک اس کے اعمال۔ دو چیزیں واپس آ جاتے ہیں، اس کا مال بھی واپس آ جاتا ہے اور اس کی وہ اولاد بھی واپس آ جاتی ہے، صرف ایک چیز اس کے ساتھ پیچھے رہتی ہے، وہ ہوتا ہے اس کے اعمال۔ ہمیں کیا کرنا ہے، اپنے اپنے اعمال کو درست کرنا ہے، اور آج ہم ایک اسی کو چھوڑ کر ہر چیز کرنے میں مگن ہے، چاہے وہ ہمارے کھانے کا معاملہ ہے، ہمارے گھر کو سجانے کا معاملہ ہے، کہیں پہ شادی جانے کا معاملہ ہے، کسی کے گھر جانا ہے، کسی کے گھر جو بھی کرنا ہے، ہر چیز ہم کر لیتے ہیں، دنیاوی ہر کام ہم کرتے ہیں، لیکن ایک ہم اپنے اعمال کی طرف توجہ نہیں دیتے۔ ہم ہر وہ کام کرنے سے پہلے جس سے اللہ نے منع کیا ہوا ہے، ہم یہ نہیں سوچتے کہ اگر اس کو کرتے ہوئے اگر ہماری موت آ گئی، فار ایگزامپل میوزک لے لیں، فار ایگزامپل ہر وہ کام لے لیں کہ جس سے اللہ نے منع کیا ہو، اگر ہم وہ کر رہے ہو، اس دوران اگر ہماری موت آ جاتی ہے، تو سوچا ہمارا انجام کیا ہوگا، ہماری موت کا وقت، ہمارے آنے میں لے کے آنے والے ہمیں جو فرشتے لینے آئیں گے وہ کیسے کیا ہوں گے، ہمارا قبر کا، ہماری تو قیامت تب سے ہی شروع ہو جاتی ہے۔ آپ کو پتا ہے جب ہماری سانس روک دے، جب تک ہمارے پاس یہ سانسیں ہیں، ہمارے پاس مہلت ہے کہ ہم اپنے اعمال کو درست کریں۔ اور جیسے کہ دیکھیں اللہ نے بار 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 ہر دوسری جگہ پہ، ہر تیسری جگہ پہ بار بار اس چیز کا ذکر کیا ہے کہ شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے، شیطان تم سے جھوٹے وعدے کرتا ہے، شیطان تمہیں دھوکے میں مبتلا کرتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو تم اس کی چنگل میں مت آؤ، تم اس سے بچو، تم میری طرف پلٹو۔ یہ کیوں اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں دشمن کے بارے میں؟ تاکہ ہم بچیں، ٹھیک ہے؟ ہم اللہ کے ذکر کے ذریعے، ہم نماز کے ذریعے، اللہ کے ساتھ کنیکشن کے ذریعے، خاص طور پر قرآن کے ذریعے ہم اللہ تعالیٰ دور رہیں، یعنی کہ ٹھیک ہے، اور تاکہ کیا ہمیں اللہ کی رضا مل جائے، سب سے بڑھ کر ہے اللہ کی رضا۔ اور وہی بات ریپیٹ کروں گی کہ انسان ہر کبھی کبھار کچھ ہوتا ہے نا، بہت سی سچویشن آتی ہیں، کہتے ہیں ہم پرفیکٹ نہیں ہو، یہی ان کو کہتے ہیں پرفیکشن، پرفیکٹ نہیں ہو سکتے، ہم سے غلطیاں، کوتاہیاں، گناہ ہوتے رہیں گے۔ اصل چیز کیا ہے کہ ہم ان سے بچنے کی کوشش کرتے رہیں۔ ہم اگر ہم سے کچھ غلطی ہو بھی جاتی ہے جانے انجانے میں، یا پھر ہوتا ہے نا کبھی کبھی ارادہ نہیں بھی ہو جاتا، تو ہم سے غلط احساس ہوتا ہے کہ یہ چیز ایسے نہیں ہونی چاہیے، کار کرے تاکہ وہ چیز ہم سے مٹ جائے، ٹھیک ہے؟ تو اصل چیز کیا ہے کہ ہم نے اپنے اعمال کو ٹھیک کرنا ہے، کیونکہ اس دنیا میں جو کچھ ہے، اور اس دنیا میں آج کل کی خاطر گھر میں، گھر کی سجاوٹوں کی خاطر، گھر کے ہم اپنے مال، سوری اپنے بچوں اولاد کی خاطر، لوگ اپنی اولاد کی خاطر جو اپنی نمازیں چھوڑ دیتے ہیں، یہ ان کا ادھر جانا ضروری ہے، ادھر یہ چیز ان کی ضروری ہے، وہ چیز پیچھے چھوڑ دیتے ہیں۔ تو یہ سب کا سب ادھر کی طرح ہو جائے گی، جیسے یہاں پہ کوئی تھا ہی نہیں، ایسے ہو جائیں گے وہ اتنی ساری چیزیں، لیکن ہم در چیزیں یہ اللہ کی کتنی بڑی نعمتیں ہیں۔ اسی طرح یہ سورج، چاند، روز، آنا جانا، یہ دن رات کا چھوٹا بڑا ہونا، ہر چیز میں اللہ کی نشانی ہے، ہر چیز ہمیں بھی اپنی دنیاوی ہی
ہم آج اپنے آئٹم 9 تک کر لیے، اللہ تعالیٰ کی توفیق سے next